बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम अपने आपसे शेयर करते हैं। इस वक्त सबसे बड़ा सवाल ये उठाया जा रहा है और बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि नवाज शरीफ साहब आजकल किधर हैं और नवाज शरीफ साहब क्यों मंजर आम पे नहीं आ रहे, नंबर वन। नंबर टू, नवाज शरीफ साहब वजीर आजम क्यों नहीं बन सके। और नवाज शरीफ साहब को तो लाया ही इसलिए गया था, बड़े लाड प्यार से और बड़े आओ भगत करके नवाज शरीफ साहब को लाया गया था लंदन से कि वो आए और आके मुल्क की बागडोर संभालें। और ये कहा गया था, बाकायदा तौर पे ये कहा गया था कि मियाँ साहब की मिन्नतें की गई हैं, और ये नून लीग ने कहा था और मिन्नतें की हैं पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट ने, मिलिट्री लीडरशिप ने, कि मियाँ साहब आपके अलावा कोई और नहीं जो मुल्क को इस बुरी हालत से निकाल सके, और कोई आपके अलावा कोई और ऐसा है नहीं जो कि इमरान खान साहब का मुकाबला कर सके और इमरान खान साहब का जो सहर है वो तोड़ सके। इसलिए आपके हम तमाम गुनाह माफ़ कर देते हैं, आपके हम तमाम मुकदमात हैं वो ख़त्म करवा देंगे, आपकी सज़ाएं ख़त्म करवा देंगे, आपकी नाअहलियत ख़त्म करवा देंगे, आपको बिल्कुल क्लीन चिट दे देंगे और आपको वीवीआईपी प्रोटोकॉल मिलेगा। उनको पाकिस्तान आने से पहले ही मजबूत तरीन यकीन दहानियाँ करवा दी गई थी कि फिक्र ना करें, कोई जमानत करवाने की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं है, आपको कोई हाथ भी नहीं लगा सकता। और उससे पहले जनाब नवाज शरीफ साहब से लंदन में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मुलाकातें हुई, पैगाम रसानी हुई, गारंटीज वसूल पाई गई, गारंटीज दी गई, गारंटीज ली गई और ये सब कुछ किया गया। और नवाज शरीफ साहब ने जो वापसी का इंतज़ार किया, वापसी का जो टाइम है उसका भी उन्होंने खुद तयन किया, और वो तयन उन्होंने जनरल बाजवा साहब के जाने के बाद नवंबर 22 में जनरल बाजवा साहब जा चुके थे, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने रिस्क नहीं लिया और जनरल बाजवा साहब के जाने के बाद भी वो पाकिस्तान नहीं आए, इसके बावजूद कि उनके अपॉइंट करदा जनरल आसिम मुनीर साहब आर्मी चीफ का ओहदा संभाल चुके थे। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने ये रिस्क नहीं लिया। ये रिस्क इसलिए नहीं लिया कि उनको खतरा था कि ऐसा ना हो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के पास थी, तो उनको खतरा ये था कि हो सकता है सुप्रीम कोर्ट जो है उनके जरिए मुझे पकड़वा दिया जाए, या ये कहा जाए कि जनाब हमने तो पूरी कोशिश की थी लेकिन सुप्रीम कोर्ट मैनेज नहीं हुई। लिहाजा नवाज शरीफ साहब ने वापसी का जो तयन किया वो खुद किया और उन्होंने इंतज़ार किया जनाब जस्टिस उमरता बंदयाल साहब का कि वो बतौर चीफ जस्टिस से रिटायर हो जाएं, उसके बाद वो पाकिस्तान में कदम रखेंगे। और यही वजह है कि जब पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तोड़ी गई तो मुज़ाकरात हुए इलेक्शन की तारीख पे। तो इलेक्शन की तारीख नून लीग ने जो दी वो थी कि चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के जाने के बाद की कोई तारीख दे दें तो उसके अकॉर्डिंगली हम आ जाएंगे वापस, और वो तारीख बनती थी कोई सितंबर की। तो सितंबर 2023 के बाद इलेक्शन चाहते थे जनाब नवाज शरीफ साहब, और इमरान खान साहब ने ये मुस्तरद कर दी दरख्वास्त, क्योंकि इसलिए कि आइन में कोई गुंजाइश नहीं था 90 दिन के अंदर। इसलिए इमरान खान ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना असूली मौक़िफ़ बाहर बरकरार रखा और अदालत के अंदर भी बरकरार रखा कि हम 90 डेज से तजावुज़ नहीं कर सकते। वही हुआ। जैसे ही चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब रिटायर हुए और जनाब चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब तशरीफ लाए, तो नवाज शरीफ साहब ने उस वक्त एक तरफ उनको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की गारंटी थी 100%, तो उस गारंटी को भी उन्होंने उस वक्त अवेल किया जब उनके पसंद के ऐन मुताबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब आ चुके थे। अब चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब आ गए और नवाज शरीफ साहब भी आ गए, और उसके बाद फिर वही हुआ, उनको वीवीआईपी प्रोटोकॉल दिया गया, सारी दुनिया ने देखा, उनके बायोमेट्रिक्स भी एयरपोर्ट पे हो रहे हैं, सब मशीनें भी उधर पहुंच गई, नादरा भी उधर पहुंच गया, हाई कोर्ट का अमला भी पहुंच गया, ये सारा फैसिलिटेशन उनको एयरपोर्ट पे दी गई और उन्हें किसी ने हाथ तक नहीं लगाया। उसके बाद फिर अगला मरहला आता है, फिर उनके मुकदमात खत्म करवा दिए गए, फिर उनकी डिस्क्वालिफिकेशन इस तरीके से खत्म करवाई गई। एक और केस में जनाब चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब ने किसी और केस में किसी और को रिलीफ दिया और उसका फायदा बराह रास्त पहुंचा जहांगीर तरीन साहब को और नवाज शरीफ साहब को।
तो ये भी अबूर हासिल कर ये भी संग मील अबूर हो गया जी। उसके बाद फिर हाई कोर्ट में केसेस गए और 24 से 48 घंटों के अंदर अंदर वो जो नैब से सजाएं मिली थी उनको भी कलअदम करार दे दिया गया और नवाज शरीफ साहब को क्लीन चिट दे दी गई। उसके बाद अगली बारी आती है जी, फिर नवाज शरीफ साहब ने कहा कि बल्ले का निशान नहीं होना चाहिए। पहले तो कोशिश की गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही ना हो, तो वो तो ज़रा मुश्किल हुआ, वो मुतालबा पूरा नहीं हुआ। फिर 9 मई की बुनियाद पर उन्होंने कहा कि जी पहले 9 मई के फसादियों को ठिकाने लगाया जाए और उसके बाद फिर इलेक्शन करवाए जाएं। तो इसी दौरान मिलिट्री कोर्ट्स के जरिए भी इन सबको लटकाने की कोशिश की गई, तो वो भी कामयाब ना हो सकी। उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आड़े आई और उन्होंने इस बात को आगे नहीं बढ़ने दिया। ये बात भी हो गई। उसके बाद फिर अगला स्टेप था। अगला स्टेप आया कि नहीं जनाब, इमरान खान साहब को अब हम तो बरी ज़िम्मा भी हो गए, हमारी सजाएं भी खत्म होगी। अब अगला काम नवाज शरीफ साहब ने कहा कि नहीं, मरीम साहबा ने भी कहा कि अब इमरान खान साहब को जेल में भेजा जाए। लिहाजा इमरान खान साहब को भी जेल में भेज दिया गया। फिर उन्होंने कहा नहीं, जेल नहीं भेजा जाए, सिर्फ जेल भेजना जरूरी नहीं है, इनको सजाएं भी सुनवाएं। फिर उनको सजाएं सुनवाई गई। पहले तोशाखाना में सजा सुनवाई गई, वो फारिग हो गई। उसकी हालत जो हमने देखी वो बिल्कुल एक फजूल तरीके से सजा सुनाई गई। उसके बाद अगला जो था वो था साइफर केस। फिर साइफर में भी सजा सुना दी गई, फिर तोशाखाना में सजा सुना दी गई, फिर इद्दत में सजा सुना दी गई। फिर अगला स्टेप नवाज शरीफ साहब की तरफ से और मरीम साहबा की तरफ से आया कि नहीं, ये भी ठीक नहीं है, ये ठीक है, डिस्क्वालीफाई भी होगा, सजा भी होगी, अब कुछ और किया जाए। तो फिर कुछ और में यह हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इलेक्शन कबूल नहीं किए और उनसे बल्ले का निशान भी छीन लिया, बल्ले का निशान भी वापस हो गया। उसके बाद नवाज शरीफ साहब जो इलेक्शन कैंपेन चलाई, मरीम साहबा ने चलाई, शहबाज शरीफ साहब ने चलाई, उसमें यही था कि चौथी बार वजीर आजम नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं और इसमें कोई 1% भी शुबा नहीं था। यही डील हुई थी, यही मामला हुए थे कि नवाज शरीफ साहब ने ही आना है प्राइम मिनिस्टर। तो ये चीज़ें चलती रहीं जी और सब कुछ होता रहा। लेकिन फिर ये हुआ कि इलेक्शन आ गए, बल्ले का निशान भी वापस हो गया, सब कुछ हो गया और आरओज भी, डीआरओज भी, असिस्टेंट कमिश्नर भी, डिप्टी कमिश्नर भी, निगरान हुकूमतें भी, एस्टेब्लिशमेंट भी, पूरी पश्तपनाही नवाज शरीफ साहब को हासिल रही और पीटीआई को इलेक्शन कैंपेन भी नहीं करने दी। आपको हम सबको पता है, उनको दीवारों के साथ लगा दिया गया, उनको उम्मीदवार गिरफ्तार, उनके रहनुमा गिरफ्तार, उनके कारकुन गिरफ्तार और दफ़ा 144 इंतखाबी मुहिम नहीं कर सकते, इंतखाबी जलसा नहीं कर सकते, कॉर्नर मीटिंग नहीं कर सकते। इस तरीके से जो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो पाकिस्तान है वो बना दिया गया एक कैद खाना और एक अकूबत खाना, जेल खाना बना दिया गया बाकायदा तौर पे कि उनके घरों पे फिर जो कुछ हुआ वो एक पूरी दास्तान है। घर तोड़े गए, कारोबार तबाह किए गए, लोगों को उठाया गया, खवातीन की बेहुरमती की गई, सब कुछ किया गया और ये सब कुछ नवाज शरीफ साहब और मरीम साहबा की ख्वाहिशात और हुक्म के मुताबिक हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने, मिलिट्री लीडरशिप ने इसको मनोअन तस्लीम किया। ये भी हो गया। उसके बाद इलेक्शन आ गए, इलेक्शन में रिजल्ट आगे पीछे हो गए, अवाम ने बिल्कुल बदल दिया, हालात खराब कर दिए। अवाम ने सारे का सारा नैरेटिव, सारी की सारी तैयारियों का सत्यानाश कर दिया और ये पहला इलेक्शन था जिसमें इस्टेब्लिशमेंट ये कह रही थी कि जनाब ये जमातें हैं, ये पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नवाज है, ये जमातें हैं, इन्होंने इख्तिदार में आना है, ये एमक्यूएम है, ये इख्तिदार में आने वाले हैं और यही होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई मुस्तकबिल नहीं, इमरान खान साहब का कोई मुस्तकबिल नहीं। और एक गर्दान पड़ी गई, खत्म शुद, खत्म शुद, खत्म शुद, खत्म शुद, इमरान खत्म शुद, पीटीआई खत्म शुद, खत्म शुद, खत्म शुद। ये एक कहानी एक बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया पे हमारे दोस्त हैं, कोलीग्स हैं, वो ये काम करते रहे और ये सब कुछ होता रहा। लेकिन 8 फरवरी को पाकिस्तान के अवाम ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं सुनी, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी की बात नहीं सुनी और जो जुल्म सितम हुआ उसका भी कोई असर नहीं लिया, बल्कि उन्होंने जुल्म का बदला वोट से लिया और टिका के वोट दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। नौजवानों ने, बुजुर्गों ने, बूढ़ों ने, खवातीन ने भरपूर तरीके से। और इस तरीके से भरपूर जब वोट दिया गया तो रिजल्ट निकलना शुरू हुए, रिजल्ट बनना शुरू हुए। तो आपको मालूम है कि 11:30 बजे तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 80% लीड के साथ जो है वो सबसे आगे थी, 80%। और इस तरह से जब ये हुआ तो फिर नताइज रुकवा दिए गए, नताइज रुकवाए गए 24 घंटे के लिए। इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के
پھر نواز شریف صاحب کی جو تقریر ہے وکٹری اسپیچ وہ بھی رک گئی، اور وہ بھی انہوں نے بھی ہار مان لی، وہ رائے گنج جا کے سو گئے۔ لیکن ان کو سوئے ہوئے کو جگا کے کہا گیا جناب آپ کہاں، ہم نے رزلٹ تو ہم نے تیار کرنے، فکر نہ کریں، آپ حوصلہ کریں۔ اور اس کے بعد پھر حوصلہ دیا گیا، پھر رزلٹ تبدیل ہوئے، پھر فارم 47 نئے تیار ہوئے، اس کے اکارڈنگلی جو دل میں آیا کہ یہ سیٹ اس کو الاٹ کر دو، یہ اس کو الاٹ کر دو، یہ صوبہ دے دیا بلوچستان پیپلز پارٹی کے حوالے کر دو، پنجاب نون کے حوالے کر دو، خیبر پختونخوا میں مزاحمت ہونی تھی، مزاحمت ہوئی، 4 آدمی شہید ہو گئے، تو اس لیے خیبر پختونخوا کو نہ چھیڑو، وہ جن کا ہے انہی کے پاس رہنے دیں، بلوچستان یہ کر دو، پنجاب ان کے حوالے کر دو، مرکز میں یہ کام کر دیں، یہ سب کچھ کیا گیا، نمبر سارے کے سارے تقسیم ہو گئے، لیکن وکٹری اسپیچ پھر نہ ہو سکی، کیونکہ ان کو پتہ چل گیا تھا نواز شریف صاحب کو، مریم صاحبہ کو اسحاق ڈار تھا، تو شہباز شریف صاحب کو سارے چہرے لٹکے ہوئے آپ کو معلوم ہے۔ پھر ان کو کہا گیا کہ نہیں فکر نہ کریں جناب، یہ تو الیکشن تو ہم نے کروانے ہیں ایسی کی تیسی۔ اس کے بعد اگلے دن نواز شریف صاحب سے وکٹری اسپیچ بھی کروا دی گئی، اور وکٹری اسپیچ کروا کے انہوں نے معاملے کو تبا دیا، انہوں نے کہا بھی کہ جناب سادہ اکثریت اگر ہو جائے تو زیادہ مہربانی کریں، سادہ اکثریت لے آئیں بہتر، اچھی بات ہے، لیکن سادہ اکثریت تو کیا وہ بہت مشکل تھا، سادہ اکثریت نہیں مل سکتی تھی، لہذا جو مینڈیٹ آیا پاکستان تحریک انصاف پر چوری کر کے وہ ان کو دے دیا گیا، کچھ ایم کیو ایم کو دے دیا گیا، اس طریقے سے ایم کیو ایم اور نون لیگ کو میکسیمم نمبرز دے کے اور ساتھ پیپلز پارٹی اور وہی چیزیں ان کو لایا گیا۔ اب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آؤٹ ہو گئے، شہباز شریف صاحب انٹری ہو گئی، اچانک شہباز شریف صاحب کی انٹری ہوئی، نواز شریف صاحب آؤٹ اور مریم صاحبہ کی انٹری، یہ ہوا تو نواز شریف صاحب کدھر ہیں؟ پھر وہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ نواز شریف صاحب کیونکہ شہباز شریف صاحب بن سکتے تھے تو نواز شریف صاحب کیوں نہیں بنے؟ تو نواز شریف صاحب کو بننا چاہیے تھا، اور کس نے روکا ہے؟ اصل پرابلم یہ ہے کہ کس نے روکا ہے یہ سارا کچھ، یہ اصل کوشچن ہی میں تو کہوں گا حقیقت ہی یہ ہے کہ یہی سب سے بڑا کوشچن ہے۔ تو ایک ہمارے ہیں پروڈیوسر ہمارے ساتھ ہوتے تھے، اس وقت ARY میں رپورٹر ہمارا پروگرام رپورٹر ذیشان بابر ہیں، انہوں نے اس پہ کمنٹری کی ہے کہ نواز شریف صاحب کدھر ہیں اور ان کے ساتھ کیا ہوا، کیونکہ نواز شریف صاحب کے ہاتھ کس نے کیا ہے؟ ان کے اپنوں نے کیا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے مینوور کیا، انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب ذرا اکڑ باز ہیں، ان کو سائڈ پہ کریں، میں 16 مہینے کر چکا ہوں پرائم منسٹرشپ، لہٰذا دوبارہ مجھے موقع دے دیں، اور نواز شریف صاحب باؤ جی ہیں، ان کو ذرا سائڈ پہ کر دیں، لہٰذا ان کو سائڈ پہ کر دیا گیا، اور پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب ہو گئے اور چیف منسٹر مریم صاحبہ ہو گئی، تو یہ ایک کیا گیا۔ اب ذرا سنیے ذیشان بابر ہیں وہ اس پہ کمنٹری کیا کریں، بڑی اچھی کمنٹری ہے، وہ سن لیں ذرا۔ رحیم، السلام علیکم دوستو۔ میاں نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم بنتے بنتے رہ گئے، اقتدار کا کبوتر ہاتھ پر بیٹھا اڑ گیا۔ یہ کبوتر کس نے اڑایا؟ میاں صاحب کا مینڈیٹ کس نے چرایا؟ انہیں راستے سے کس نے ہٹایا؟ میاں صاحب کا ووٹر اس صورتحال سے مطمئن نہیں، وہ جاننا چاہ رہا ہے کہ اگر ایسے ہی کرنا تھا تو میاں صاحب کو لندن سے پاکستان کیوں بلایا؟ آؤ ملک سنبھالو نواز شریف یہ نغمہ کیوں چلوایا؟ پاکستان کو نواز دو یہ نعرہ ہم سے کیوں لگوایا؟ اسے اخباروں اشتہاروں میں کیوں چھپوایا؟ پاکستان کو شہباز کس نے دلوایا؟ نون کو شین اور پنجاب میں میم، جماعت کی یہ ممکری، ووٹرز کا یہ تمسخر کس نے اڑایا؟ دوستو ووٹر بے چین ہے، وہ ایک ہی سوال بار بار دہرا رہا ہے کہ اب کی بار نواز شریف کو کس نے نکالا؟ اب کون سے فلیٹس، کون سا اقامہ، کون سی تنخواہ نکل آئی؟ اب کی بار کیوں نکالا؟ کیوں نکالا؟ دوستو کیوں نکالا کا جواب نواز شریف کو کیوں بلایا ہے، چونکہ مریم بی بی اپنے ووٹ بینک سے اور شہباز پیڈ اپنی 16 ماہ سے خوب واقف تھے، لہٰذا نواز شریف ملک سنبھالنے کا پورا پیکج لے کر وطن واپس آئے، انہیں جھرلو مینڈیٹ ملا، اس جھرلو مینڈیٹ پر شہباز اور مریم اپنا اپنا جھرلو پھیر گئے۔ نواز شریف سے متعلق اب مورخ لکھے گا کہ جنرل جیلانی کے ہاتھوں پروان چڑھے میاں نواز شریف نے نظریاتی سیاست پر ضروریاتی سیاست کو ترجیح دی۔ چوتھی بار وزارت عظمیٰ کے لیے میاں صاحب نے اپنے سیاسی کیریئر کی آخری اننگز میں آخری کوشش کرتے آخری حد کو پہنچے، پھر آخری حد کو پار کرتے اتنی دور نکلے
کہ ووٹ کی عزت کو پامال کر دیا۔ بالآخر بھاری مینڈیٹ کی سیاست کا یہ انجام ہوا کہ اسمبلی میں نواز شریف نہیں، ان کی یاد، ان کی تصویر پہنچی اور میاں نواز شریف اقتدار کی سیاست کے لیے اپنوں کے ہاتھوں مرحوم کر دیے گئے۔ الوداع نواز شریف، الوداع، بہت شکریہ۔ یہ ذیشان بابر کی کمنٹری آپ نے سنی اور اچھے پیرائے میں انہوں نے بتا دیا۔ تو حقیقت یہی ہے کہ نواز شریف صاحب کو بلایا گیا تھا اور اشتہار بھی چھپوائے گئے، چوتھی بار کا وزیر اعظم، سب کچھ کیا گیا، مینڈیٹ، تقریریں، سب کچھ، لیکن لندن معاہدہ بھی توڑ دیا گیا، اور لندن معاہدہ توڑنے میں ملٹری لیڈرشپ اور ان کے بھائی یعنی کہ نواز شہباز شریف صاحب اور ان کی بیٹی مریم صاحبہ، کیونکہ مریم صاحبہ کو صوبہ مل گیا، شہباز شریف صاحب کو وزارت اعظم ملکی اور مریم صاحبہ کو پارٹی بھی مل گئی۔ یہ پارٹی اب نواز شریف صاحب مریم صاحبہ کے حوالے کر چکے ہیں، اور اس طریقے سے نواز شریف صاحب کا جو اختتام ہے سیاسی کیریئر کا، وہ فیملی کے اندر سے ہی ہوا، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور ملٹری لیڈرشپ بھی اس میں شریک تھی۔ تو یہ ہے سچویشن، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔